बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं एहसन व्लॉग और मैं हूं एहसन अली। इस वक्त मैं सादकाबाद की मस्जिद हनफिया शरीफ में मौजूद हूं और मस्जिद हनफिया शरीफ में दुनिया का सबसे बड़ा कुरान पाक जिसकी ज़ियारत करवाई जा रही है। इस कुरान पाक को फैसलाबाद के शहरी ने अपने हाथों से लिखे हैं। तर्जुमे के साथ जो है वो इस कुरान पाक को लिखा गया है। इस कुरान पाक को कितनी मेहनत से जो है वो तैयार किया गया है, कितने दिन जो है वो इसको तैयारी में लगे। कुरान पाक को देखने के लिए जो है वो शहरियों की कसीर तादाद जो है यहाँ पर आ रही है, कुरान पाक की ज़ियारत कर रही है। इस कुरान पाक के लिखारी फैसलाबाद के रहायशी से हम आपकी बात करवाएंगे कि किस तरीके से जो है इस कुरान पाक को लिखा गया है, कितने सफ़ात पे ये मुश्तमिल है और इसको बनाने में जो है वो कितने दिन लगे हैं। फैसलाबाद के शहरी ने जो है कुरान पाक से मोहब्बत का अनोखा अंदाज़ अपनाया और हाथ से जो है वह दुनिया भर का सबसे बड़ा जो है वो कुरान पाक तैयार किया है। इस कुरान पाक को तैयार करने में कितने दिन लगे हैं, कितनी मेहनत लगी है। हाफिज़ साहब हमारे मौजूद हैं। सर बताइएगा कितनी मेहनत तलब काम था, कितने दिन में इसको तैयार किया और क्या पैगाम देंगे और इसका मकसद क्या था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया है और प्रेस क्लब सादकाबाद का कुछ शुक्रिया कि जिन्होंने ये दुनिया का सबसे बड़ा कुरान शरीफ जो है आज यहाँ पे मंगवाया है अपनी गिरा से, अपनी जेब से, जो कि बड़ी नेकी और सवाब का काम है। इसको 1.25 साल का अरसा लगा है और 1.25 साल में जो है काफ़ी मेहनत का ये काम है। और फिर बड़ा नुस्खा लिखना, उसके बड़े बड़े लंबे पेजेस आपको पता हैं, उन पेजेस को कंट्रोल करना, उनके ऊपर लिखाई करना, उन पेजेस को संभाल कर रखना, साल, 1.5-2 साल उसको पेजेस को अलग रखना। फिर उसके बाद जो है इन पेजेस को जोड़ना, ये अलग मरहला है और उनको फिर किताबी शक्ल में जिल्द देना, फिर खोल कर देखना सही जुड़ गया है। ये सारी चीज़ें इसमें आ जाती हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह इसको 425 दिन में 13 रजब को शुरू किया और फिर 1 रमज़ान दरमियान, दूसरे रमज़ान की 27वीं रात को जब आप सल्लल्लाहु दुनिया में ज़मीन पर तशरीफ़ लाते हैं, मोमिन के घरों में जाते हैं, साथ आपके अम्बिया और औलिया की रवा होती हैं, मसाजिद में जाते हैं, जिसने जो नेकी की होती है उस हिसाब से आपको इनाम देते हैं। तो फिर मैंने ये रमज़ान को पाकिस्तानियों की तरफ से पेश किया और यही क्या जो या रसूल अल्लाह आप खातमुन नबिय्यीन हैं, आप रहमतुल आलमीन हैं, तो ये हमारे पाकिस्तानियों की तरफ से कबूल फरमाएँ और पाकिस्तान पर बसीयत कौम जो है मजमूई तौर पर जो है ना वो खैर फरमाएँ। सर बताइएगा कि 425 दिन इसे लगाए हैं, कौन कौन से कलर का इस्तेमाल किया गया है, किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा, उसको बनाने का असल जो मकसद है वो क्या था। बनाने का जो असल मकसद था ना, उस वक्त मैंने बहुत भी नुस्खे लिखे हैं, आप जानते ही हैं, मैंने 1.25 मील लंबा कुरान लिखा हुआ है, बगैर तर्जमे के दुनिया का सबसे बड़ा कुरान पाक लिखा हुआ है। तो उस वक्त हम वार ऑफ टेरर में थे, हमारे पे हमला हुआ था, आप जानते हैं कि आप तो रिपोर्टर हैं, क्या बन रहा था, हमारे मुसलमानों की मसाजिद पे हमला हो रहा था, हमारी आर्म फोर्स भी हमला हो रहा था, हमारे इदारों भी हमले हो रहे थे और करने वाले खुद अपने आप को मुसलमान कह रहे थे। वो करबला की तहरीक दोहराई गई थी कि उनका इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मुकाबले में भी यही ऐसे लोग आए थे। तो फिर मुझे बुज़ुर्गों ने हुक्म दिया, मेरे जो मुर्शिद अली करम जनाब गौसल सैयद ताहिर सिनानस्ते सरकार के, आप जो है ना इनको हमें इनको इनकी ट्यून में जवाब देना चाहिए कि हम आपसे बड़े मुसलमान हैं और अच्छे मुसलमान हैं और अपने गलत कौम से मंगा ले लिया। तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर उनके जवाब में 1.25 किलोमीटर कुरान लिखा, बगैर तर्जमे के कुरान शरीफ लिखा। फिर ये दोनों अखबार स्टेडियम में खुले तो मुझे वो कमिश्नर ने कहा कि जी आप हमें तर्जमे के साथ जो है लिख के दें। तर्जमे के साथ कोई भी नुस्खा नहीं है, जितने भी लिखे हैं बड़े बड़े लोगों ने वो सब बगैर तर्जमे के, पाकिस्तान का पहला हो जाएगा, इससे पाकिस्तान की खिदमत हो जाएगी, इस्लाम एक नाम बुलंद हो जाएगा पाकिस्तान का। तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर इससे ये बैकग्राउंड थी। मुश्किलात इसकी माशी तौर पर भी आती हैं और फिर बंदा तन्हाई का शिकार हो जाता है 1.25 साल के लिए। दोस्त अब्बा भी कहते हैं इसने किस काम में चढ़ गया है, घर वाले भी कहते हैं आपने क्या काम शुरू कर दिया है और सारा दिन जो मीडिया वाले फिर आते रहते हैं। तो आहिस्ता आहिस्ता फिर ये नेकी बढ़नी शुरू हुई। आज अल्हम्दुलिल्लाह जो है आज एक तारीख़ी दिन यहाँ पे सादकाबाद में बन गया। सर एक चीज़ ये भी बताइएगा कि ये जो है ये कितने पेजेस पे मुश्तमिल है और इसकी लंबाई चौड़ाई इसका भी सर बता दें। इसकी 41 फुट लेंथ है और इसकी 8.5 फुट चौड़ाई है और ये 31 सफ़ात हैं इसके, और टाइटल पे ऊपर डालें तो ये फिर 39 हो जाता है। इसमें जनाब रसूल करीम सल्लल्लाहु के नाम मुबारक भी हैं, अल्लाह पाक की जनाब के नाम भी लिखे हैं, पंजतन पाक के, अहले बैत ताहर के, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, हज़रत उमर, या हमारे जो खुलफा हैं उस्मान पाक, इनका नाम भी दर्ज किया गया है। फिर इसके साथ साथ जो इमाम अहले बैत हैं उनके नाम भी लिखे गए हैं। फिर जो इमाम तरीक़त हैं, बुजुर्गान मोहम्मद के बड़े बड़े, उनका नाम लिखा, दादा साहब का नाम भी लिखा गया है। तो ये सारे के सारे जो अवामल हैं बुज़ुर्गों के नाम लिखे गए हैं। आखिर में फिर मैंने अपने मुर्शिद बाकी लिखा, मैंने अपना भी लिख दिया आखिर में बरकत के लिए। तो अल्हम्दुलिल्लाह इसको जो है वो सब्ज़ कलर में इसका फिर जो है इसका टाइटल पेपर तैयार किया गया और जो कि आप सल्लम के गुंबद पाक से मनसूब है। तो सर सादकाबाद में ज़ियारत के लिए आया है, आगे जो है वो कौन कौन से शहरों में जाने का इरादा है, जो है वो कौन कौन से शहरों में इस कुरान पाक की ज़ियारत करवाई जाएगी। ये सादकाबाद में तो प्रेस क्लब के जो सदर हैं ख़ास तौर पे जो सीनियर नायब सदर हैं फरहान साहब, वो जो स्वीडन में वाक़या हुआ था
تو سارے کا سارا وہ اس کا انہوں نے قرآن پاک کو شہید کیا، بیعت بھی کی، تو سارا پریشر میری ذات کے اوپر تھا کہ آپ کے لیے لکھے ہوئے ہیں دنیا کے سب سے بڑے نسخے، فیصل آباد کے ساتھ صافی میرے طرف سوالی نظر سے دیکھ رہے تھے کہ آپ کوئی ایکٹیویٹی نہیں کر رہے، اتنا بڑا نسخہ ہو گیا ہے۔ تو پھر یہ فرحان صاحب سے میرا رابطہ ہوا کہ ہم اس کو جواب دینا چاہیے، تو پھر ہم نے ان کے عمل کے رد عمل کے طور پر یہاں پہ پریس کلب میں کہ زیر اہتمام یہاں پہ کھولا اس کو، تاکہ ہم ان کو جواب دے سکیں کہ اگر آپ کوئی حرکت کریں گے تو ہم اس کے جواب میں حرکت کریں گے، اگر آپ کوئی چھوٹی حرکت کریں گے تو ہم آپ سے بڑی اچھی حرکت کریں گے قرآن شریف کی، تاکہ اور قرآن کو عزت دیں گے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ سلسلہ جو ہے ان کو بھرپور جواب دینے کے لیے صادقآباد پریس کلب کا اللہ رسول کی جناب نے پسند کیا، سلیکٹ ہوا اور آج یہاں پہ کھولا ہوا ہے۔ اس کے آگے جو ہے پھر انشاءاللہ تعالیٰ کل کو میر پور خاص میں نے جانا ہے اور پرسوں وہاں پہ اس کی رونمائی ہے، اور اس کے بعد پھر حیدرآباد میں ہے، حیدرآباد سے کراچی میں ہے، کراچی میں جو ہے وہ گورنر سنگھ جو ہے وہ غالباً وہ اپنے گورنر ہاؤس میں اس کی اوپننگ کریں گے، اور سیلانی ویلفیئر کے جو سربراہ ہیں وہ اس کی اوپننگ کر رہے ہیں، اور اس طرح پاکستان ایئر فورس جو ہے کراچی میں مجھے اسٹے دے رہی ہے۔ تو یہ سارے کے سارے وہ عمل جو الحمدللہ ہیں وہ کر رہے ہیں ہم انشاء اللہ تعالیٰ، اور ہم بحیثیت پاکستانی قوم ہم یہ پوری عالم اسلام کو یہ میسج دیں گے کہ ہم نے ان کا جواب دے دیا ہے بڑے ہی اچھے طریقے سے، اور جو مسلمانوں کا مورل ڈاؤن کیا تھا انہوں نے قرآن شریف جلا کے، اور مسلمانوں کے ذہن میں یہ بات آئی تھی کہ لو ہماری کتاب جلا دی، ہمارے پلے کیا ہے، تو یہ جب ان کو پتہ چلے گا کہ اگر انہوں نے جلائی ہے تو ہم نے اس کا کام بھی کیا تو ان کا ایمانی جذبہ تیز ہو جائے گا۔ بالکل دیکھیں سوئٹزرلینڈ میں جو واقعہ ہوا ہے اس کے حوالے سے جو ہے وہ بھرپور مذمت بھی کی جا رہی ہے، اور اسی سلسلے میں جو ہے وہ یہ قرآن پاک کا نسخہ یہاں پر رکھا گیا ہے۔ قرآن پاک جو ہے وہ ہمارے دلوں میں رکھتا ہے، کیمرہ مین دکھا سکے تو یہ جو ہے وہ قرآن پاک ہے، یہاں پر زیارت کے لیے جو ہے وہ جوگ یہاں پر لوگ آ رہے ہیں۔ 425 دن کی محنت کے بعد جو ہے یہ مکمل ہوا ہے، اس میں خوبصورت جو ہے وہ آیات لکھی گئی ہیں، ترجمہ لکھا گیا ہے، بہت ہی محنت طلب کام ہے، اور اس وقت جو ہے وہ زیارت کے لیے صادق آباد کی مسجد حنفیہ شریف میں رکھا گیا ہے۔ حافظ صاحب کا بھی یہی کہنا ہے کہ ایک محنت طلب کام تھا، 425 دن جو ہیں وہ اس قرآن پاک کو بنانے میں لگے، اس کو بنانے میں جو ہے وہ مشکلات کا بھی سامنا کرنا پڑا، لیکن یہ جو ہے وہ سوئٹزرلینڈ کو ایک منہ توڑ جواب دیا گیا کہ پاکستان کی جو عظیم جو سب سے بہترین کتاب ہے وہ پاکستانیوں کے اور مسلمانوں کے دلوں میں بستی ہے، اور اس کی حفاظت کرنا ہم جانتے ہیں۔ مجبور تھا سب سے بے بس تھا میں، سب سے رنجور تھا، سب سے بے بس تھا میں، سب سے رنجور تھا، میری حالت پہ ان کو رحم آیا، میری حالت پہ ان کو رحم آیا، میری حالت پہ ان کو رحم آیا، میرے رونے کا مجھ کو ثمر مل گیا، مخلص زندگی اب نہ سمجھے کوئی۔ اور دنیا بھر کا سب سے طویل اور بڑا قرآن پاک جو ہے وہ ہاتھ سے لکھا ہے، جس کی زیارت کے لیے اس وقت میرا کیمرہ مین دکھایا، اس وقت جو ہے وہ دنیا کا سب سے بڑا قرآن پاک جو ہے وہ زیارت کے لیے جو ہے وہ مسجد حنفیہ میں لایا گیا ہے، اور لوگ جو ہے وہ جوک تر جوک آ رہے ہیں، اس کی زیارت کر رہے ہیں، اور یہ قرآن پاک جو ہے وہ 425 دن میں کمپلیٹ کی گیا ہے۔ حافظ صاحب جو ہے ان کی زیارت کے لیے آئے ہیں۔ حافظ صاحب بتائیے گا، قرآن پاک ہے ایک عظیم کتاب ہے، دنیا کی خوبصورت کتاب ہے، جس سے جو ہے اس نے شاندار طریقے سے لکھا ہے، آج آپ اس کی زیارت کے لیے آئے ہیں، کیا پیغام دیں گے؟ جی ماشاءاللہ جی، آج ہم صادق آباد میں حیدری مسجد میں آئے ہیں قرآن پاک کی زیارت کرنے، جو سب سے بڑا قرآن پاک ہے، دنیا کا سب سے بڑا قرآن پاک۔ اس موقع پر میں علامہ اقبال کا ایک بہترین شعر پیش کروں گا کہ وہ مکرم ہوئے زمانے میں خادم قرآن ہو کر، ہم رسوا ہوئے زمانے میں تارک قرآن ہو کر۔ اور اس کے ساتھ دو شعر اور بھی ہیں قرآن پاک کی شان میں۔ دو جہاں کے شہنشاہ کا، دو جہاں کے شہنشاہ کا پیارا پیارا ہے کلام، جو پڑھے قرآن اس کا ہے بڑا اونچا مقام، جو پڑھے قرآن اس کا ہے بڑا اونچا مقام، جس کا بچہ اس جہاں میں حافظ قرآن ہے، حافظ قرآن کا ماں باپ عالی شان ہے، حافظ قرآن کا ماں باپ عالی شان ہے،
ان کے لیے ہو رہا ہے، ان کے لیے ہو رہا ہے شہنشاہی اہتمام، جو پڑھے قرآن اس کا ہے بڑا اونچا مقام۔ بالکل جی، جو پڑھے قرآن پاک اس کا ہے بڑا اونچا مقام۔ حافظ صاحب نے جو ہے وہ بڑے اچھے ہی الفاظ میں جو ہے وہ قرآن پاک کی تعریف کی ہے، اور یہ جو ہے وہ دنیا بھر کا سب سے بڑا قرآن پاک جو ہے وہ اس وقت زیارت کے لیے یہاں پر رکھا گیا ہے۔ سالک آباد کے شہری جو ہیں وہ جوک تر جوک یہاں پر آ رہے ہیں، اس قرآن پاک کی زیارت کر رہے ہیں۔ فیصل آباد کے رہائشی نے یہ جو ہے وہ قرآن پاک لکھا ہے اور اس قرآن پاک سے محبت کا اظہار کیا ہے، اور شہریوں نے جو ہے وہ اس کو سراہا ہے، اور جوک تر جوک جو ہے یہاں پر آ رہے ہیں اور یہاں پر جو ہے وہ قرآن پاک سے محبت کا اظہار کر رہے ہیں۔ ایسا کوئی محبوب نہ ہوگا، نہ کہیں ہے بیٹھا ہے چٹائی پہ، مگر عرش نشین ہے ایسا کوئی ملتا نہیں، کیا کیا دو جہاں کو تیرے در سے، ایک لفظ نہیں ہے جو تیرے لب پہ نہیں ہے ایسا کوئی ہر ایک کو میسر ہو، کہاں اس در کی غلامی، اس در کا تو دربان جبریل امی ہے ایسا کوئی دل گریا کو نار نظر سوئے مدینہ اعظم، تیرا انداز طلب کتنازی ہے ایسا کوئی محبوب نہ ہوگا، نہ کہیں ہے۔ قرآن پاک ہمارے دلوں میں بستا ہے اور یہ ہماری ایک بہت ہی عظیم کتاب ہے۔ آج ہم نے اس ویڈیو میں آپ کو دنیا کے سب سے بڑے قرآن پاک کی زیارت کروائی ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ آنے والی تمام نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکیں۔ اپنے میزبان احسن علی کو اجازت دیں۔